बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल माहिर कुरानिक इंस्टीट्यूट और मैं हूं आपका मेज़बान क़ारी नूर मोहम्मद क़ादरी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो बराए मेहरबानी बराए करम इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि दूसरों को भी फ़ायदा हो, और बटन के निशान पे क्लिक कीजिए ताकि हमारा जो अगला वीडियो है वो आप तक बआसानी पहुंच सके। सूरतुल फातिहा का एक मुजर्रब अमल जो बहुत बड़े अल्लाह वाले से मनक़ूल है, और उनको ये मदीना मुनव्वरा में एक बुज़ुर्ग ने अता फ़रमाया था। इन्हें ऐसा अमल जो हर जायज़ हाजत के लिए आप पढ़ सकते हो, बीमारियां हो, शुगर हो, कैंसर तक हो, और दिल की बीमारी हो, ब्लड प्रेशर हो, और किस्म की, और घर में कोई और परेशानी हो, तो यानी कारोबार में रुकावट है, तरक्की मुलाजमत नहीं मिल रही, तो इंशाअल्लाह जिस नीयत से आप पढ़ेंगे तो हक़ सुब्हानहू व तआला 40-41 के दिन के अंदर आपका ये काम कर देंगे। ज़रा इस नुस्खे के बारे में आपको ज़रा थोड़ा सा पस मंज़र बताऊँ कि ये बुज़ुर्ग कौन थे और इनको किस बुज़ुर्ग ने ये अमल दिया था। दीनपुर शरीफ जो जनूबी पंजाब में है, रहीम यार ख़ान ज़िला, वहाँ एक बुज़ुर्ग थे खलीफ़ा ग़ुलाम मोहम्मद दीनपुरी, जो हमारे परदादा पीर हैं। तो बहुत बड़े अल्लाह वाले थे। उनके पास बुज़ुर्गान देवबंद, हज़रत थानवी, मौलाना सिंधी, मौलाना आज़ाद, हज़रत मदनी, हज़रत रैपुरी, ये सब आया करते थे, और वहाँ पर कई कई दिन तक क़याम ये हज़रत करते थे। जब हम गए थे तो हमें बताया कि ये वो कमरा है कि जिसमें हज़रात अकाबिर ठहरा करते थे, लेकिन अंदर से नहीं देखा क्योंकि जिसके पास ताला था वो सफ़र पे था जी, तो वहाँ उनका जो निज़ाम है जी उसके तहत। लेकिन अब तक वही कमरा उसी तरह बेआइन ही महफूज है अल्हम्दुलिल्लाह। खलीफ़ा ग़ुलाम मोहम्मद दीनपुरी 1936 में इनका इंतकाल हुआ है, तकरीबन 100 साल के लगभग उम्र। इनके बेटे थे मियाँ अब्दुल हादी। खलीफ़ा ग़ुलाम मोहम्मद दीनपुरी वो बुज़ुर्ग हैं कि जिनके खुलफ़ा में शेख़ तफ़सीर इमामुल औलिया हज़रत मौलाना अहमद अली लाहौरी भी थे, जिनके जनाज़े में 3.5 लाख अफराद ने शिरकत की थी। 1962 में इनका इंतकाल हुआ है, और कब्र से खुशबू का मशहूर वाक़या है। ये भी खलीफ़ा ग़ुलाम मोहम्मद दीनपुरी के खुलफ़ा में से थे। तो खलीफ़ा ग़ुलाम मोहम्मद दीनपुरी के बेटे मियाँ अब्दुल हादी, जो खलीफ़ा ग़ुलाम मोहम्मद दीनपुरी के भी खलीफ़ा थे, और हज़रत शेख़ तफ़सीर हज़रत लाहौरी ने भी इनको खिलाफत दी थी। इनका इंतकाल हुआ 1978 में। ये जब हज पे गए थे पानी के रास्ते, तो जद्दा जाते थे पहले, फिर मक्का मुअज़्ज़मा ऊँटों पे, फिर मक्का से मदीना मुनव्वरा ऊँटों पे। ये पुरानी बातें हैं, 100 साल। तो हज़रत फरमाते हैं कि वहाँ एक बुज़ुर्ग थे। जब हम मदीना मुनव्वरा पहुँचे, जब मस्जिद बिल्कुल छोटी थी, अब तो बड़ी है माशाल्लाह, सब ने देखी होगी, और जिन्होंने नहीं देखी अल्लाह पाक उनको दिखा दे। छोटी मस्जिद थी, तुर्क वाली, तो रश भी कम होता था। तो वहाँ एक बुज़ुर्ग करे जी मुझे मिले, तो एक कोने में बैठा करते थे, और उनके सिर्फ़ 3 काम थे: दुरूद शरीफ, तिलावत और नवाफिल। तो मुझे एक दिन ख्याल है कि मैं उनसे पूछूं कि भाई आपके खाने पीने का इंतज़ाम क्या है। तो अब पता नहीं कि वो वहीं के थे या हिंदुस्तान के थे या किसी मुल्क के थे, मरा जिस ज़बान में बात हो गई होगी, तो बात हो गई कि आप को खाना कौन खिलाता है। तो बुज़ुर्ग ने फरमाया कि कोई अल्लाह का बंदा खिला दे तो खा जाते हैं, मैं किसी से मांगता नहीं हूँ।
تو حضرت میاں عبدالہادی سے فرماتے کہ میں نے پوچھا کہ اب بھوک لگی ہے؟ تو فرمایا ہاں بھوک تو لگی ہے۔ حضرت کہہ رہے جی میں سیدھا گیا۔ اس وقت حضرات حجاج حضرات اپنے ساتھ آٹا اور چاول اور چینی اور گھی یہ بھی لے جا کرتے تھے، اس کی اجازت تھی، آج کل اجازت نہیں ہے۔ تو کہہ رہے جی میں گیا جی، میں نے 2 روٹیاں پکوائی اور اوپر دیسی گھی سے ان کو چوپڑی کر کے، اور ساتھ شہد یا چینی یا گڑ یا چٹنی جو بھی تھا، لسی دودھ وہ لایا کہ جی یہ کھائے۔ انہوں نے کھا لیا جی، شکریہ ادا کیا جی۔ میں برتن لے کے گیا جی۔ جب تک کہہ رہے ہم مدینہ منورہ میں تھے، میں اسے روزانہ 2 ٹائم کھانا کھلایا کرتا تھا۔ تو جب ہمارے دن پورے ہو گئے تو میں نے ان سے کہا کہ حضرت میں تو اب کل جا رہا ہوں، تو آپ کے کھانے کا فرمایا کہ اللہ کسی اور کو سبب بنا دیں گے، اللہ پاک نے کھلانا تو ہے نا، آپ جائیں گے تو کوئی اور آ جائے گا جی۔ تو دعا کی اور ان کے ہاتھ چومے، تو انہوں نے فرمایا کہ میں آپ کو ایک عمل دوں۔ اب یہاں مجھے شک سا پڑ رہا ہے کہ مجھے خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں بتلایا یا کسی دوسرے بزرگ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں بتلایا، اور پھر مجھے اس سے یہ تحفہ جو ہے ملا ہے جی، تو میں آپ کو وہ دیتا ہوں۔ تو آپ جس جائز ضرورت کے لیے آپ پڑھیں گے، آپ کا کام ہوگا انشاءاللہ، اور دوسروں کو بھی آگے بتائیں۔ عمل کیا ہے جی؟ صرف 10 منٹ بلکہ 5 منٹ کا عمل ہے جی۔ صبح نماز کے بعد اگر آپ کے گھر کے قریب مسجد ہے اور آپ مسجد کے نمازی ہیں تو بہت اچھی بات ہے جی۔ مسجد میں نماز پڑھنا بہت ہی بہتر ہے اور 27 درجہ ثواب۔ تو اپنے ساتھ بوتل میں پانی لے جا کے جہاں آپ نے نماز پڑھی ہے وہیں بیٹھے بیٹھے دعا سے فراغت کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیمی اول میں اور 3 مرتبہ درود ابراہیمی آخر میں، اور درمیان میں آپ نے صرف ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ پڑھنا ہے، اور 15 مرتبہ سورۃ الفاتحہ۔ لیکن ایک بات کا اہتمام، میم کے وصل کے ساتھ، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد نہیں پڑھیں گے، کیونکہ الحمد کے شروع میں ہم نے وصلی ہے، گر جائے گا جی۔ تو میم کو لام سے ملا کر پڑھیں اور ساتھ گنتے رہیں 15 بار صرف۔ اس کے اوپر اس کے بعد پانی کے اوپر دم کر کے، اور جس مقصد کے لیے آپ نے اس کو دم کیا ہے، آئندہ صبح تک اسی بوتل میں سے پانی نکالتے رہیں اور پیتے رہیں اور مزید آگے ڈالتے رہیں۔ بیمار ہے، شوگر کا ہے، دل کا مریض ہے۔ جس حضرت نے یہ واقعہ بیان کیا تھا، اس نے کہا کہ میں 25-30 سال سے نوجوانی میں مجھے کوئی دل کی تکلیف ہو گئی تھی، اب الحمدللہ 65 سال کا ہوں، لیکن روزانہ یہ عمل کرتا ہوں اور اس عمل کی برکت سے میں زندہ ہوں۔ تو آپ اگر کسی مریض کے لیے پڑھ لیں یا وہ مریض خود ہمت کر کے پڑھ لیں تو انشاءاللہ العزیز حق سبحانہ وتعالی اسے ضرور شفا عطا فرمائیں گے۔ 15 مرتبہ میم کے وصل کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کو بیماریوں سے محفوظ فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ بالایمان ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔